दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि गैर मुस्लिम के 3 सवाल। उसने कहा कि अगर कोई मेरे इन 3 सवालों का जवाब दे दे तो मैं इस्लाम कबूल कर लूंगा, यानी मैं मुसलमान बन जाऊंगा। फिर क्या हुआ, चलिए आपको बताते हैं। एक बार का जिक्र है कि किसी शहर में एक गैर मुस्लिम रहा करता था जो अपनी जहानत और अपने इल्म पर बहुत घमंड करता था। एक बार उसके दिमाग में 3 सवाल पैदा हुए। उसको बहुत घमंड था कि ये सवाल लाजवाब हैं, इनका कोई भी जवाब नहीं दे सकता है। कोई मुसलमान मुझे हरा ही नहीं सकता है। तो उसने ऐलान कर दिया कि मेरे इन 3 सवालों का अगर कोई मुसलमान जवाब दे दे तो मैं मान जाऊंगा और इस्लाम कबूल कर लूंगा। सवाल नंबर 1, अल्लाह को जब किसी ने देखा ही नहीं है तो फिर कलमे में ये क्यों कहा जाता है कि मैं गवाही देता हूं, मैं शहादत देता हूं, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। ये बगैर देखे गवाही क्यों दी जाती है? जब अल्लाह को देखा ही नहीं तो गवाही किस बात की? सवाल नंबर 2, जो करता है अल्लाह ताला ही करता है, फिर किसी गुनाह पर बंदा मुजरिम क्यों? जब हर काम का करने वाला अल्लाह ही है तो फिर इंसान को सजा क्यों दी जाती है? सवाल नंबर 3, शैतान आग से पैदा किया गया है, तो फिर अल्लाह जब उसे दोजख की आग में डालेगा तो वो आग उसका क्या बिगाड़ सकेगी? क्योंकि दोजख में अगर आग है तो शैतान खुद भी आग है। आग में आग अगर डाली जाए तो आग को क्या नुकसान होगा? जब कई दिनों तक उसे उसके सवालों का जवाब न मिला तो वो उलमा इकराम और इस्लाम के खिलाफ बातें करने लगा और घूम घूम कर लोगों से ये कहने लगा कि इन मुसलमान उलमा को कुछ भी पता नहीं है, ये मेरे सवालों का जवाब नहीं दे पा रहे हैं। तो दोस्तों, इन सवालों के जवाब क्या थे आगे हम आपको जरूर बताएंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारी आज की वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसे जरूर लाइक कर लें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर दबा दें। दोस्तों, एक दिन वो गैर मुस्लिम जिसने ये सवालात पूछे थे वो शहर से बाहर निकला तो बाहर मैदान में एक मजदूर बुजुर्ग बाबा बैठे हुए उसे नजर आए। उन बाबा के पास मिट्टी के बड़े बड़े ढेले यानी मिट्टी के बड़े बड़े टुकड़े पड़े हुए थे। उन्होंने उसे अपने पास बुलाया और पूछा, सुना है तुम कुछ सवाल पूछ रहे हो और आज तक तुम्हारे सवालों का जवाब किसी ने नहीं दिया। तो वो मुस्कुरा कर कहने लगा, हाँ सही बात है, मेरे सवालों के जवाब आज तक कोई भी नहीं दे सका। तो बुजुर्ग बाबा ने फरमाया, वो सवाल मुझे भी तो सुनाओ, हो सकता है मैं तुम्हें जवाब दे दूं। ये सुनकर वो जोर जोर से हंसने लगा और कहने लगा, इतने बड़े बड़े मौलवी मेरे सवालों का जवाब नहीं दे सके और तुम एक फकीर इंसान मेरे सवालों का जवाब दोगे? तो बुजुर्ग बाबा मुस्कुराते हुए कहने लगे, अरे जनाब, सवाल तो बताइए। उसने कहा, ठीक है तो सुनिए मेरे सवाल। मेरा पहला सवाल यह है, अल्लाह को बगैर देखे कोई उसकी गवाही कैसे दे सकता है? दूसरा सवाल, जो करता है अल्लाह ताला ही करता है, तो फिर किसी इंसान को जुर्म करने पर सजा क्यों दी जाती है? नौज बिल्लाह। मेरा तीसरा सवाल, शैतान खुद आग से बना है, अगर उसे दोजख की आग में डाला जाएगा तो आग में आग को भला क्या नुकसान होगा? बुजुर्ग बाबा ने सवाल सुना तो वो कहने लगे, मैं तुम्हारे सवालों का अभी जवाब देता हूं। इसके बाद उन्होंने एक सख्त मिट्टी का ढेला उठाया और उसके सर पर मार दिया। उस गैर मुस्लिम के सर पर जैसे ही मिट्टी का वो टुकड़ा पड़ा उसका सर फट गया। उसके सर से खून बहने लगा। वो जोर जोर से चिल्लाने लगा, अगर तुम्हारे पास मेरे सवालों का जवाब नहीं तो कोई बात नहीं, तुमने मेरा सर क्यों फोड़ दिया? वो बुजुर्ग बाबा कहने लगे, मैंने तुम्हारे तीनों सवालों का एक की मुकम्मल जवाब दे दिया है। वो बोला, ये कैसा जवाब है? ये तो शरारत है, तुमने बहुत बड़ा जुर्म किया है, मैं तुम्हारी शिकायत करूंगा, मैं काजी शहर के पास जाऊंगा। चुनांचे वो गैर मुस्लिम अदालत में चला गया। काजी से जाकर शिकायत की कि इन्होंने मिट्टी के ढेले से मेरे सर को फोड़ दिया है। एक तरफ बुजुर्ग को खड़ा किया गया और दूसरी तरफ वो शख्स अपने सर को पकड़े हुए खड़ा था। काजी साहब ने पूछा, बताओ क्या तुमने इसके सर पर ढेला मारा है? तो बुजुर्ग बोले, हाँ मैंने इसके सर पर ढेला मारा है। काजी ने कहा, क्यों मारा है? तो उन्होंने कहा, इसके तीनों सवालों का जवाब देने के लिए। काजी ने पूछा, भला वो कैसे? तो बुजुर्ग बाबा ने कहा, वो ऐसे, इसका पहला सवाल था, अल्लाह को देखे बगैर उसकी गवाही क्यों दी जा सकती है? अब मैं तुमसे पूछता हूं, क्यों साहब, मैंने आपको मिट्टी का सख्त टुकड़ा मारा
آپ کے سر پر کیا ہوا؟ وہ غیر مسلم کہنے لگا سر پھٹ گیا اور سر میں سخت درد ہو رہا ہے۔ بزرگ بابا نے کہا جو درد ہو رہا ہے اس کی گواہی کون دے گا؟ تو وہ بولا میں خود گواہی دیتا ہوں، مجھے درد ہو رہا ہے۔ بزرگ نے کہا مگر یہ درد کیا تم نے دیکھا ہے یا بغیر دیکھے ہی گواہی دے رہے ہو؟ وہ بولا دیکھا تو نہیں لیکن محسوس کر رہا ہوں، بڑی تکلیف ہو رہی ہے مجھے۔ بزرگ فرمانے لگے اللہ کو بھی ہم نے دیکھا نہیں ہے لیکن وہ اپنی قدرتوں سے معلوم ہو رہا ہے، اس کو ہم محسوس کرتے ہیں، وہ ہماری شہرک سے زیادہ قریب ہے۔ ہم آنکھیں بند کر کے جب تصور میں سوچتے ہیں ہمارا رب ایک ہے، ہم اس کی گواہی دیتے ہیں۔ شہادت کی انگلی ہم اٹھاتے ہیں تو اللہ اپنا احساس ہمیں دلاتا ہے کہ وہ ہمارے دلوں میں موجود ہے۔ جب ہم کسی مشکل میں ہوتے ہیں تو وہ ہمیں احساس دلاتا ہے کہ میں ہوں، میں تمہارا نگہبان ہوں، میں تمہارا والی، میں تمہارا وارث، میں تمہارا رب ہوں۔ یہ ہے اللہ جس کو ہم نے دیکھا نہیں ہے لیکن ہم اسے محسوس کرتے ہیں۔ اس غیر مسلم نے کہا ٹھیک ہے، پہلا سوال تو حل ہو گیا، اب دوسرے سوال کا جواب کیا؟ بزرگ بابا پھر بولے تمہارا دوسرا سوال یہ تھا جو کرتا ہے اللہ تعالیٰ کرتا ہے تو اس کا بندے سے کیا تعلق ہے؟ اگر جناب یہی بات ہے تو تم نے میرے نام کی شکایت کیوں درج کروائی؟ مجھے کیوں عدالت میں بلایا؟ میرا کیا قصور ہے؟ جو کرتا ہے اللہ تعالیٰ کرتا ہے یہی تم کہتے ہو نا، پھر مجھے کیوں پکڑا گیا؟ وہ حیران ہو کر دیکھ رہا تھا، کہنے لگا ٹھیک ہے، میرے دوسرے سوال کا جواب بھی مل گیا لیکن میرے تیسرے سوال کا جواب ابھی باقی ہے۔ بزرگ نے کہا ہاں اس کا جواب بھی ہو چکا ہے۔ وہ سوال یہ تھا شیطان بھی آگ سے پیدا کیا گیا ہے اور دوزخ میں بھی آگ ہے، پھر اگر شیطان کو آگ میں ڈالا جائے گا تو آگ کو آگ بھلا کیا نقصان پہنچائے گی؟ بزرگ بابا نے کہا بتاؤ تمہارا جسم کس چیز سے بنایا گیا ہے؟ اس نے کہا مٹی سے بنایا گیا ہے۔ آپ نے کہا میں نے تمہارے سر پر جو چیز ماری وہ کس چیز سے بنی ہوئی تھی؟ اس نے کہا وہ مٹی کا ڈھیلا تھا۔ تو بزرگ نے کہا بس جس طرح مٹی سے مٹی کو مارنے پر مٹی لہو لہان ہو جاتی ہے، خون نکل آتا ہے، سر پھٹ جاتا ہے، اسی طرح آگ بھی آگ کا بیڑا غرق کر دے گی۔ شیطان کو جب جہنم کی آگ میں ڈالا جائے گا وہی آگ اس کو جلا کر راکھ کر دے گی، کیونکہ ایک جیسی چیزیں ایک دوسرے کو ہمیشہ نقصان پہنچاتی ہیں۔ بزرگ بابا کی زبان سے یہ ساری باتیں سن کر وہ غیر مسلم کہنے لگا بہت خوب، بہت خوب، آپ نے میرے تینوں مسئلے حل کر دیے، آپ نے میرے تینوں سوالوں کا جواب دے دیا، میں اپنا دعویٰ واپس لیتا ہوں اور میں آپ کے ہاتھوں پر اسلام قبول کرنے کے لیے تیار ہوں۔ پھر فرمایا گیا کہ وہ جو کل تک اسلام کا دشمن تھا بزرگ بابا کے ہاتھوں پر کلمہ پڑھ کر خود بھی اسلام میں داخل ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین اکرام، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں کمنٹ باکس میں جا کر ایک مرتبہ کم سے کم سبحان اللہ ضرور لکھیں۔ اگر آپ نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ابھی لائک کر لیں اور آئندہ آنے والے ایسے ہی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی کلک کر لیں۔ آج کے ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کرتے رہیں۔ انشاءاللہ ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ سب کو ڈھیروں خوشیاں عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔